अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ओपी टीवी ग्लोबल के साथ मैं हूं वजीहा अब्दुल कादिर। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। पार्लियामेंट रूल्स नहीं बना सकती, ना ही रूल्स बनाने के लिए कानून साजी कर सकती है। जस्टिस एजाजुल एहसन के रिमार्क्स। कहा, अगर पार्लियामेंट के लिए दरवाजा खोल दिया तो वो सुप्रीम कोर्ट के हर मामले में मुदाखलत करेगी। एक बार दरवाजा खुल गया तो उसका कोई सिरा नहीं होगा। कानून साजी अच्छी या बुरी भी हो सकती है। मौजूदा कानून के दायरा कार में रहकर रूल्स में तब्दीली का इख्तियार सिर्फ सुप्रीम कोर्ट के पास है। आइन तो पहले ही सुप्रीम कोर्ट को पाबंद करता है कि आइन और कानून के मुताबिक रूल्स बनाए। पार्लियामेंट ने सुप्रीम कोर्ट को रूल्स बनाने का इख्तियार दिया जो उसने इस्तेमाल किया। क्या इसके बाद कानून साजी से सुप्रीम कोर्ट रूल्स को बदला जा सकता है? देखना होगा। आइन किसी भी इदारे को आईनी हुदूद का पाबंद कहाँ बनाता है। पार्लियामेंट अगर कुछ अच्छा कर रही है तो उसको खत्म न करें। मैं कहता हूँ पार्लियामान की नीयत अच्छी है। पार्लियामेंट कुछ करे तो आपको एतराज है, लेकिन फर्द वाहिद आकर तरमीम कर देता है तो वो दुरुस्त है। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा के प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के खिलाफ दरखास्तों पर समाअत में रिमार्क्स। कहा, एक शख्स आता है और पार्लियामेंट को रबर स्टैंप कर देता है। हमारा माजी बहुत बोसीदा है। मैंने खुद एक मामले के फैसले में सुप्रीम कोर्ट के कवायद बनाने का कहा था। गलती की दुरुस्तगी की जिम्मेदारी अदलिया के बाद पार्लियामेंट की थी। कानून या शरीयत की रूह में कहाँ दर्ज है कि काजी का फैसला आखिरी होगा। चीफ जस्टिस को जहाँ इख्तियारात दिए गए वो आइन में दर्ज हैं। कानून साजी और आईनी तरमीम में फर्क सिर्फ अराकीन की तादाद का होता है। कानून साजी में सादा अक्सरियत जबकि तरमीम में 2/3 अक्सरियत की जरूरत होती है। यहाँ बार के इंतखाबात जीतना मुश्किल है, वहाँ 2/3 अक्सरियत के लिए नंबर्स पूरे करना कितना मुश्किल होता है। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के खिलाफ दरखास्तों पर समाअत के दौरान चीफ जस्टिस और दरखास्त गुजार के वकील इम्तियाज सिद्दीकी के दरमियान तल्ख जुमलों का तबादला। इम्तियाज सिद्दीकी ने दलाइल दिए, वक्त ना देने पर एतराज उठा दिया। बोले, आपने कहा था पहले हमें सुनेंगे फिर अटॉर्नी जनरल को सुनेंगे, हमें ना सुनना ना इंसाफी है। चीफ जस्टिस ने कहा, कहाँ लिखा है हुक्मनामे में आपको भी सुनना है। इम्तियाज सिद्दीकी ने कहा, आप हमारे साथ अपना सुलूक देखें। चीफ जस्टिस ने कहा, पिछली समाअत का तमाम जजेस के दस्तखत के साथ हुक्मनामा जारी हुआ। आप अपनी नशिस्त पर बैठ जाएं वरना मैं कुछ इशू करूंगा। इम्तियाज सिद्दीकी नशिस्त पर बैठ गए। मुल्क कमजोर है, मईशत कमजोर है, दरखास्त है धरती पर करम करे। दुनिया में लालच बहुत मिलेगी, यहाँ भी जवाब देना होगा। आखिरत में भी पैसा यही रह जाएगा। अच्छा इंसान बनने की कोशिश करें। जज अबुल हसनात जुल्कुरनैन का भारतीय खुफिया एजेंसी से राब्तों के इल्जाम में गिरफ्तार मुल्ज़मान से मुकालमा। एटीसी ने 5 मुल्ज़मान को 4 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले कर दिया। पाकिस्तानी रुपया डॉलर के मुकाबले में मजीद तगड़ा। इंटरबैंक में डॉलर 1 रुपए 29 पैसे सस्ता हो गया। कीमत 281 रुपए 40 पैसे हो गई। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में मुस्बत रुझान। 100 इंडेक्स में 150 पॉइंट्स तक का इजाफा रिकॉर्ड किया गया। आलमी बैंक और IMF की सालाना मीटिंग्स आज से शुरू होंगी। निगरान वजीर खजाना शमशाद अख्तर की सरबराही में मुआशी टीम इजलास में शिरकत करेगी। MD IMF, सदर आलमी बैंक, एशियाई तरक्याती बैंक के हुक्काम से मुलाकातें शेड्यूल। हफ्ते कमी के बाद तेल की कीमतों में एक बार फिर इजाफा। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमत में 5% तक इजाफा देखा गया। न्यूयॉर्क में ब्रेंट खाम तेल $88 फी बैरल में फरोख्त हुआ। नवंबर तक गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्कियों के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं होगी। वजारत दाखिला के मुताबिक कार्रवाई 1 नवंबर की डेडलाइन खत्म होने के बाद शुरू की जाएगी। गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्कियों के पास रज़ाकाराना वापसी के लिए 22 दिन बाकी। वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ से चीफ ऑफ नेवल स्टाफ एडमिरल नवीद अशरफ की मुलाकात। निगरान वजीर आजम ने एडमिरल नवीद अशरफ को पाक बहरिया की कमान संभालने पर मुबारकबाद दी। कहा, उम्मीद है कि आपकी सरबराही में पाक बहरिया मुल्की दिफा में अपना फाल किरदार अदा करती रहेगी। निगरान वजीर दाखिला सिंध हारिस नवाज ने कहा, किसी भी मुल्क के गैर कानूनी तौर पर मुकीम तारकीन वतन को नहीं रहने देंगे। जो रजिस्टर्ड तारकीन वतन हैं उन्हें कुछ नहीं कहा जाएगा। 1 विंडो ऑपरेशन का मैकेनिज्म बना रहे हैं। 1700-1800 लोग पकड़े जा चुके हैं। बसों के जरिए गैर कानूनी तारकीन वतन को बरास्ता बलूचिस्तान चमन बॉर्डर से रवाना करेंगे। इस्लामाबाद और रावलपिंडी में बारिश, तेज हवाओं के साथ बादल बरस पड़े। मौसम खुशगवार। स्वात, मेंगोरा, बहरीन और कालाम समेत बालाई इलाकों में बारिश और यालाबारी। मौसम सर्द। आंखों की बीमारी से मजीद 2000 से ज्यादा अफराद मुतासिर। लाहौर में गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान 142 अफराद आशुब चश्म में मुब्तला हुए। मुल्तान से रोज आशुब चश्म के 131 केसेज रिपोर्ट हुए। अफगानिस्तान में खौफनाक ज़लज़ले से तबाही। अमवात की तादाद 2500 के करीब पहुँच गई। 9000 से ज्यादा अफराद जख्मी। ज़लज़ले से 1300 से ज्यादा इमारतें मुकम्मल तौर पर तबाह। 1000 से ज्यादा घर मलबे का ढेर बन गए। अमवात की तादाद बढ़ने का खदशा। पाकिस्तान का अमवात पर इजहार अफसोस।
افغانستان میں زلزلہ متاثرین کے لیے حکومت پاکستان کا میڈیکل ٹیم اور ادویات بھجوانے کا فیصلہ۔ نواز شریف کا کل لندن سے سعودی عرب روانہ ہونے کا امکان، 14 اکتوبر کو سعودی عرب سے دبئی روانہ ہوں گے۔ نون لیگی ذرائع کے مطابق دبئی سے چین اور قطر جانے کا بھی امکان، 21 اکتوبر کو دبئی سے لاہور روانہ ہوں گے۔ نواز شریف 21 اکتوبر شام 7 بجے لاہور پہنچیں گے۔ حفاظتی ضمانت ملنے پر لاہور ایئرپورٹ سے مینار پاکستان پہنچیں گے۔ 19 اکتوبر کو لاہور ہائی کورٹ میں ضمانت کی درخواست دائر کرنے کا امکان۔ شہباز شریف نے کہا، نواز شریف کی واپسی سے عوام میں نئی امید، حوصلہ اور امنگ جاگی ہے۔ نواز شریف نے ہر بار نظام بہتر بنایا، بہتر چلایا اور عوام کو بہتری کا ثمر ملا۔ نواز شریف کی قیادت میں نون لیگ کی پالیسیوں کا تسلسل رہتا تو نہ مہنگائی ہوتی، نہ بحران ہوتا۔ شہباز شریف کی پارٹی رہنماؤں سے ملاقاتیں، نواز شریف کے استقبال کی تیاریوں کا جائزہ۔ بلاول بھٹو نے کہا، نواز شریف کے استقبال کی تیاریوں پر مطمئن نہیں۔ مسلم لیگ نون کے وزیر کہاں غائب ہیں؟ صرف پریس کانفرنسز کافی نہیں، استقبال کا سارا بوجھ شریف خاندان پر نہیں ہونا چاہیے۔ الیکشن سے بھاگنے والوں کو بعد میں بھاگنے کے نقصان کا اندازہ ہوگا، میرا نہیں خیال۔ مولانا فضل الرحمان الیکشن کروانے کے مخالف ہیں۔ جمہوری سیاسی جماعتیں مسائل کا حل انتخابات میں ہی دیکھتی ہیں، پی ٹی آئی 9 مئی والوں کو مائنس کرے۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا، سب الیکشن کی فکر میں ہیں اور ریاست ڈوب رہی ہے، وقت کے ساتھ ساتھ گتھیاں مزید الجھ رہی ہیں۔ کمزوری کا ذکر کرتا ہوں تو کہا جاتا ہے الیکشن ملتوی کرانا چاہتا ہوں۔ معلوم نہیں کون لوگ ہیں جو کمرے میں بیٹھ کر ملک چلا رہے ہیں۔ آغاز کرنے سے پہلے انجام اور نتائج کا سوچنا ہوگا۔ میرے ہاتھ کھلے ہیں تو مخالف کے بھی کھلے ہونے چاہیے۔ مخالف قید میں ہو اور میں اس کے خلاف جلسے کروں، اس میں مزہ نہیں۔ چاہتا ہوں ہر سیاستدان جیل سے باہر ہو۔ بجلی کی بڑھتی قیمتیں رک جائیں گی، نگران حکومت نے اندیا دے دیا۔ وزیر توانائی محمد علی نے کہا، ڈالر کی قدر میں کمی ہوئی، عالمی سطح پر خام تیل سستا ہوا، یہ بجلی کی قیمتوں میں استحکام کا سبب بن سکتا ہے۔ پیٹرول ڈیزل سستا یا مہنگا ہونے سے متعلق کچھ کہنا قبل از وقت ہوگا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے او پی ٹی وی گلوبل۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، ہم قرآن میں اتارتے ہیں وہ چیز جو ایمان والوں کے لیے شفا اور رحمت ہے۔ جب کوئی مسلمان کسی مشکل میں ہوتا ہے اور زندگی کے اہم فیصلے کرنا چاہے تو اسے چاہیے استخارے کی رہنمائی حاصل کرے۔ پسند کی شادی، ویزے میں رکاوٹ، اولاد کا نافرمان ہونا، شوہر کی بے وفائی، طلاق کے مسائل، ان تمام مسائل کی رہنمائی کے لیے رابطہ کریں۔ السلام علیکم ناظرین، مائی نیم از وقار خان، آئی ایم دا سی او اینڈ دا ایگزیکٹو پروڈیوسر آف او پی ٹی وی گلوبل۔ آپ دیکھ رہے ہیں او پی ٹی وی گلوبل۔ ناظرین یاد رکھیے، یہ اوورسیز پاکستانیوں کا پروگرام ہے۔ دنیا بھر میں جہاں جہاں پاکستانی آباد ہیں ہم ان کی بات کرتے ہیں اور ان کے اوپینین اور ان کے خیالات آپ تک پہنچاتے ہیں، اور ہم پاکستان کی تصویر بھی پیش کرتے ہیں۔ یاد رکھیے، دیکھتے رہیے او پی ٹی وی گلوبل، ایوری ویئر، اینی ویئر، اینی ٹائم، اینڈ آلسو سبسکرائب او پی ٹی وی گلوبل۔ بھولیے نہیں، آج ہی ہمارے پروگرام کو سبسکرائب کریں، اور ہاں، ہمارے ہر پروگرام کو لائک بھی کریں۔ دیکھتے رہیے پروگرام، اور ہم پیش کرتے رہیں گے آپ کے لیے پروگرام۔ یاد رکھیے، بھولیے نہیں، اس سے پہلے کہ آپ بھول جائیں، ٹی وی بند کرنے سے پہلے، فون بند کرنے سے پہلے پروگرام کو سبسکرائب کیجیے۔ آپ دیکھ رہے ہیں او پی ٹی وی گلوبل۔ Faber Fusion is a company run by clinicians. When we are looking at a patient, we are looking at the patient's medical needs first. Patient is in the comfort of his or her home. They're watching the TV, they're doing their chores while the infusion is going on. And patient's copay deductible will be much lower if done at home than in the hospital setting. Home infusion, all in all, is a winning place for getting infusions done. It is a heartening fact that you may obtain the best return on investment from your knowledge.
You can progress by taking one step at a time every day and getting the greatest outcomes. American Education for Foreign Students provides online certification programs to assist you build your job skills in the United States. AMEDFS offers students hundreds of certificates courses worldwide. There are no limits to learning, and with AMEDFS, you can begin your journey of studies by enrolling in these courses at your own pace, no matter where you are in the world. Our certificate programs are cost-effective and can help you improve your skills and knowledge. The best part is that you can learn these courses in your desired duration. We offer countless courses in various disciplines. Many courses are available, including business, information technology, programming, and project management. Our mission is to make high-quality education accessible globally. For more information, visit our website www.amedfs.com or call us on 1909 5762 982. په سرمایه‌کارۍ باندې بهترین منافع تاسو د خپل علم نه ترلاسه کولی شئ. تاسو روزانه یو ګام پورته کولو سره پرمختګ کولی شئ او غوره نتیجه حاصلولی شئ. د غیر ملکي طالب علمانو لپاره په امریکا کې تعلیم کوم چې د AMEDFS په نوم باندې هم پیژندل کیږي ګڼ شمېر آنلاین سرټیفیکیشن پروګرامونه وړاندې کوي کوم چې تاسو ته په هایه متحده کې د خپل کاري مهارتونو زیاتولو کې مرسته کوي. AMEDFS په نړۍ کې د طالب علمانو لپاره په سلګونو سندونه او کورسونه وړاندې کوي. د زده کړې لپاره هیڅ حد نشته. تاسو د AMEDFS سره د دنیا د هر ځای نه د خپل سهولت او وخت مطابق کورسونه کې داخله اخیستی شئ او زده کړه کولی شئ. زموږ سرټیفیکیټ پروګرامونه ارزان هم دي کوم چې ستاسو مهارتونه مضبوطه کولو کې او علم زیاتولو کې مرسته کوي. د ټولو نه غوره برخه دا ده چې تاسو د خپل خوښې وخت مطابق کې کولی شئ. زموږ پروګرام کې بزنس، انفارمیشن ټیکنالوژي، پروګرامینګ، پروجیکټ مینجمنټ او نور ګڼ شمېر کورسونه شامل دي. زموږ مقصد په نړۍ کې هر چاته د معیاري تعلیم ترلاسه کولو موقع ورکول دي. د نورو معلوماتو لپاره وزټ کړئ زموږ ویب سایټ amedfs.com یا کال وکړئ OPTV is now available on Roku. Please tune in to Roku. OPTV की फखरिया पेशकश दुनिया भर में आबाद पाकिस्तानियों की तरक्की और कामरानी पर मबनी प्रोग्राम पाकिस्तान को तरक्की की राह पर गामजन करने के लिए दुनिया भर में पाकिस्तानी मुतहर्रिक और तैयार। दुनिया भर के मुल्कों में पाकिस्तानी का उनकी तरक्की में हिस्सा देखिए। बैनुल अक़वामी मंजर में पाकिस्तानियों का समाजी, सियासी, तिजारती और मजहबी उमूर में भरपूर किरदार